नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। जारिया साल 78,000 करोड़ रुपए के कर्जों की फराहमी, रियासती सतह की बैंकर्स कमेटी के इजलास में बैंकर्स का तयक़ुन। टैक्स चोरी के खिलाफ कार्रवाई के मुस्बित नतायज, आइंदा हफ्ते से चेक पोस्ट का दौरा करने वजीर कमर्शियल टैक्स का ऐलान। रियासती आज़मीन हज का 8वां काफिला भी हिजाज मुक़द्दस पहुंच गया। ताहाल 2720 आज़मीन रवाना। हज हाउस में जगह की तंगी के बावजूद इंतजामात इत्मीनान बख्श, अक़लियती बहबूद के सेक्रेटरी का दौरा, आइंदा साल मजीद बेहतर इंतजामात का तयक़ुन। और एक और खानगी स्कूल में तालिब इल्म के साथ मारपीट, खाती टीचर के खिलाफ मुकदमा दर्ज। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। जारिया साल मुख्तलिफ शोबाजात में 78,000 करोड़ रुपए खर्च फराहम किए जाएंगे। सेक्रेटेरिएट में मुनक्किदा रियासती सतह के बैंकर्स के 8वें इजलास में बैंकर्स ने यह तयक़ुन दिया कि ज़रई सनती पसमानदा तबक़ात और अक़लियती बहबूदी स्कीमों के लिए ये कर्ज फराहम किए जाएंगे। इजलास में वजीर फाइनेंस ईटेला राजेंद्र, वजीर ज़राअत पोचारम श्रीनिवास ने किसानों से सूद वसूल करने पर शदीद बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि किसानों से सूद वसूल न किया जाए। इस पर बैंकर्स ने वजाहत की है कि किसानों के कर्ज़जात में 7% बेकायदगियाँ हुई हैं, जिससे 850 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है और इसकी वसूली की जानी है। इजलास के बाद वजीर फाइनेंस ने बताया कि खरीफ मौसम में किसानों को 18,000 करोड़ रुपए के खर्च फराहम करने का निशाना रखा गया था। अब तक 7,700 करोड़ रुपए खर्च फराहम किए गए हैं। सितंबर के आखिर तक 80% निशाना मुकम्मल किया जाएगा। वजीर फाइनेंस ने बैंकर्स से कहा कि हुकूमत के बहबूदी स्कीमों में अमलावरी में बैंकर्स का ताउन जरूरी है। वजीर कमर्शियल टैक्स टी श्रीनिवास यादव ने कहा है कि आइंदा हफ्ते से रियासत की सरहदों के चेक पोस्ट का दौरा किया जाएगा। सेक्रेटेरिएट में वजीर कमर्शियल टैक्स की क़यादत में ज़ेली कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में वजीर फाइनेंस और वजीर आबपाशी हरीश राव के अलावा मुतल्लिका ओहदेदार भी मौजूद थे। बाद में मीडिया से बात करते हुए टी श्रीनिवास यादव ने कहा कि इजलास में कमर्शियल टैक्स महकमे को मुस्तहकम करने के लिए तजावीज़ हासिल की गई हैं, ताहम टैक्स अदा न करने वालों के खिलाफ कार्रवाई के मुस्बित नतायज बरामद हो रहे हैं। रियासती वजीर ने बताया कि बाज़ मामलात पर कानूनी पेचीदगियों को दूर करने के लिए कानूनी शोबे से वाबस्ता अफराद का इजलास तलब किया जाएगा। श्रीनिवास यादव ने बताया कि महकमे कमर्शियल टैक्स को मुस्तहकम करने के लिए मुमकिना इक़दामात किए जा रहे हैं। टीआरएस के रुकन कौंसल के प्रभाकर ने तेलुगुदेशम और कांग्रेसी कायदीन पर बरहमी का इजहार किया है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने सवाल किया कि क्या बरकी शरहों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज करने वाले किसानों पर फायरिंग चंद्रबाबू नायडू हुकूमत ने नहीं कराई थी। उन्होंने कहा कि तेलुगुदेशम कायदीन को अपनी हुकूमत के दौर में किए गए इक़दामात का मुहासिबा करना चाहिए। उन्होंने कहा कि तेलुगुदेशम और कांग्रेस कायदीन को देखकर अवाम शर्मिंदगी महसूस कर रहे हैं। उन्होंने कांग्रेसी कायदीन को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि गुड़म्बे के जरिए अवाम की जिंदगियों से किसने खेला, इससे भी सभी वाकिफ हैं। निजामाबाद की रुकने पार्लियामेंट कविता ने निजामाबाद के 7 असम्बली हलकों में अमकना स्कीम और पंचायत राज के कामों के सिलसिले में रियासती वज़रा के साथ जायजा इजलास मुनक्किद किया। वज़ीर अमकना इंदिरा किरण रेड्डी के साथ मुनक्किदा इजलास में हुकूमत की 2 कमरों वाले मकानात की स्कीम के लिए मुस्तहक़ अफराद की निशानदही से मुतालिक तफसीलात हासिल की गईं। इस पर वज़ीर ने कहा कि सिलसिले में हुकूमत बहुत जल्द रहनुमायाना खतूत वज़े करेगी।
ریاستی وزیر نے بتایا کہ اندرا امکنہ اسکیم کے تحت منظور شدہ درخواست گزاروں کے لیے بھی 2 کمرے والے مکان تعمیر کیے جائیں گے۔ بعد میں کویتا نے پنچایت راج کے وزیر کے ساتھ اجلاس میں شرکت کی۔ اجلاس میں دیہی سطح پر صفائی، پینے کے پانی، سڑکوں کی مرمت اور دیگر امور کا بھی جائزہ لیا گیا۔ بی جے پی نے ریاستی وزیر ہریش راؤ کی طرف سے پارٹی کے صدر کشن ریڈی کو آندھرا کا ایجنٹ اور دھوکے باز قرار دینے کے ریمارک کی شدید مذمت کی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے رکن اسمبلی سی رام چندر ریڈی نے کہا کہ دھوکے بازی بی جے پی نہیں بلکہ ٹی آر ایس کرتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ انتخابی وعدوں پر عمل آوری نہیں کی جا رہی ہے۔ بی جے پی لیڈر نے کہا کہ گوداوری اور کرشنا کے پانی ضائع ہونے والے مسئلے کا بی جے پی نے 1998 کے اپنے انتخابی منشور میں ذکر کیا تھا۔ بی جے پی لیڈر نے کہا کہ تلنگانہ کی ترقی میں اہم رول ادا کرنے والے پارٹی کے صدر کو آندھرا کا ایجنٹ قرار دینا مناسب نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ کے سی آر نے کئی پارٹیاں بدلی ہیں، لیکن کشن ریڈی کا شروع سے ہی بی جے پی سے تعلق رہا ہے۔ آندھرا پردیش اسمبلی کے مانسون اجلاس کے 5ویں دن ہنگاموں اور شور و غل کے بعد کارروائی کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ جمعے کے دن کارروائی کے دوران ایوان میں نوٹ برائے ووٹ اسکیم کے مسئلے پر حکمران جماعت اور اپوزیشن کے درمیان تلخ الفاظ کا تبادلہ عمل میں آیا۔ جیسے ہی اجلاس کی کارروائی شروع ہوئی، اپوزیشن وائی آر سی پی نے اس مسئلے پر مباحث کا مطالبہ کرتے ہوئے تحریک التوا پیش کی، لیکن اسپیکر کے سیوا پرساد نے تحریک کو مسترد کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی وائی آر سی پی کے ارکان ایوان کے وس میں آ گئے اور نعرے بازی کرنے لگے۔ اس کی وجہ سے کارروائی کو پہلی بار ملتوی کیا گیا۔ اجلاس جب دوبارہ شروع ہوا تو ایوان میں ہنگامہ جاری رہا، جس کے بعد ایک بار پھر کارروائی کو ملتوی کیا گیا۔ وائی آر کانگریس پارٹی کے سربراہ جگن موہن ریڈی نے آندھرا پردیش اسمبلی کے مانسون اجلاس کی کارروائی پر عدم اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے جگن موہن ریڈی نے کہا کہ صرف 5 دنوں کے لیے اسمبلی کی کارروائی چلانا باعث سے افسوس ہے۔ انہوں نے کہا کہ آخری دن نوٹ برائے ووٹ اسکیم پر مباحث کے مطالبے کو نظر انداز کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کو خصوصی درجہ دینے پر مباحث سے بھی تلگو دیشم حکومت نے راہ فرار اختیار کی۔ انہوں نے کہا کہ خشک سالی اور آبپاشی پروجیکٹس پر بھی مباحث کو حکومت نے نظر انداز کر دیا۔ ریاستی عازمین حج کا 8واں قافلہ بھی خیریت و عافیت کے ساتھ حجاز کی مقدس سرزمین پہنچ چکا ہے۔ حج کمیٹی کے اسپیشل آفیسر ایس شکور نے جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ اب تک ریاستی حج کمیٹی کے تحت روانہ ہونے والے 2720 عازمین جدہ پہنچ چکے ہیں۔ 8ویں قافلے کی روانگی کے موقع پر بھی وجد آور مناظر دیکھے گئے۔ والنعمة
محکمہ اقلیتی بہبود کے سیکرٹری عمر جلیل نے جمعے کو حج ہاؤس پہنچ کر انتظامات کا جائزہ لیا۔ 4TV سے بات کرتے ہوئے عمر جلیل نے عازمین کی روانگی کے سلسلے میں کیے جا رہے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ حج ہاؤس میں جگہ کی تنگی کے باوجود بھی مؤثر انتظامات کیے گئے ہیں، اس کے لیے حج کمیٹی کے ذمہ داروں کو وہ مبارکباد دیتے ہیں۔ عمر جلیل نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کو بھی حج ہاؤس میں جگہ کی تنگی سے متعلق آگاہ کیا جا چکا ہے اور انہوں نے اس بات کا تیقن دیا کہ آئندہ سال متبادل انتظام کیا جائے گا۔ اب تک جو تلنگانہ کے حاجی گئے ہیں وہ بڑی کامیابی کے ساتھ بڑے اچھے سے، اور آپ کی دلچسپی اس بات سے ظاہر ہوتی ہے کہ آپ چھٹی پہ ہونے کے باوجود آج حج کیمپ کا دورہ کیے ہیں، تو کتنے مطمئن ہیں آپ اسپیشل آفیسر کے ساتھ پھر کے یہاں پر؟ تو یہ کہ اللہ کا شکر ہے کہ سارے انتظامات ٹھیک ٹھاک ہو رہے ہیں اور ہماری کوشش کامیابی سے گزر رہی ہے، اور ہم یہ کوشش کریں گے کہ آخری حاجی جانے تک کہ ہر طرح کی ان کی سہولیت ان کو ہم پہنچا سکیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کوئی بھی سیٹ اپ میں امپرومنٹ کی جگہ ہوتی ہے، ہو سکتی ہے، وہ ہو رہی ہے، اس کے لیے بھی میں نے ان کے جو منتظمین ہیں ان سے کہہ دیا ہے۔ شکر صاحب کنٹینیوسلی صبح سے شام کام کر رہے ہیں اور ان کی کوشش گزشتہ 2 سال 3 سال سے اس میں رہے ہیں، تو ایکسپیرینس ہے، تو یہ کافی کامیابی کے ساتھ انہوں نے پورا کیا ہے۔ جلیل صاحب، ایک ساتھ ایک دن میں 1000 حاجی جانا، پھر سڈن آپ کو سینٹرل حج کمیٹی کی طرف سے یہ اطلاع ملی کہ 3 فلائٹ جائیں گے، تو آپ لوگوں نے کس طرح کا پریپریشن کیا ہے اس؟ دیکھیے، حج کمیٹی کی طرف سے ہم کو تقریباً 1 مہینہ پہلے اطلاع ہو جاتی ہے کہ کتنے فلائٹس ڈیلی آپریٹ کریں گے اور ایک فلائٹ میں کتنے لوگ ہوں گے۔ گزشتہ سال یہ ہوا تھا کہ 2 فلائٹ ہوا کرتے تھے اور ایک فلائٹ میں 240 حاجی سوار ہوا کرتے تھے۔ اب کی بات 3 فلائٹس ہیں اور 340 حاجی کا ایک فلائٹ ہے، تو تقریباً 1000 کے قریب تو حاجی پر ڈے جا رہے ہیں، تو ان کو تقریباً 48 گھنٹے پہلے بلایا جاتا ہے۔ تقریباً 6 فلائٹ کے حاجی ہمارے پاس جمع ہیں، تو جا کے تقریباً 1800 کے قریب 1900 2200 کے قریب ہمارے لوگ حاجی جمع ہو گئے ہیں، تو ان کا انتظام کرنا ایک چیلنج تھا اور انہوں نے بہت خوش اسلوبی سے کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کسی کمی رہ جائے، تو اگر آپ سے گزارش ہے کہ اگر کسی قسم کی کمی نظر آتی ہے تو آپ ہمیں بتائیے کہ ہم کوشش کریں گے کہ اس کو فوراً اس کو دور کیا جائے۔ سر، اب تک تو تلنگانہ کے حاجی گئے ہیں، لوکل کے بھی حاجی ہوتے ہیں، تو اب تک تو کافی کوئی اتنی زیادہ دشواری نظر نہیں آئی، لیکن اب جو آندھرا کے حاجی آئیں گے تو اس کے لیے کچھ الگ سے آپ لوگوں نے پریپریشن کیا ہے؟ نہیں، ہم تو سارے حاجیوں کے لیے پریپیئر ہوتے ہیں۔ عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ حیدرآباد کے یا اطراف و اکناف کے جو حاجی ہوتے ہیں وہ آخری منٹ پہ جانے سے 2-4 گھنٹے پہلے آتے ہیں۔ ہم تو ان کا سارا انتظام یہ کر کے رکھتے ہیں کہ ان کو 24 گھنٹے پہلے رپورٹ کرنا ہوتا ہے، تو اس سے پہلے سے ہم پورا انتظام کر کے رکھتے ہیں سارے حاجیوں کے لیے۔ تو وی آر پریپیئرڈ فار آل دی حاجیز، ویدر وہ لوگ آئیں یا نہ آئیں، ہم تو ان کے لیے تیار ہیں۔ پچھلے سال سے حکومت یہ چاہ رہی تھی کہ چیئرمین آئے، چیئرمین کمیٹی بنائی جائے، سب کی جائے۔ ذاتی طور پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو جیسا چل رہا ہے ویسا ہی ہونا چاہیے، کیا پھر آئندہ چیئرمین کی ضرورت پڑے گی حج کمیٹی کو؟ نہیں، اٹ از اے پولیٹیکل ڈیسیشن، اٹس اے پولیٹیکل نیسیسٹی۔ جیسا لیجسلیچر ہونی چاہیے، اسی طرح الیکٹڈ نامینیٹڈ پوسٹ بھی ہیں، تو اس کے لیے بھی ایک گورننگ باڈی ہوتی ہے، وہ گورننگ باڈی ہوگی انشاءاللہ۔ رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ، جو ملک پیٹ ایریا ہاسپٹل کی ڈیولپمنٹ سوسائٹی کے صدر نشین بھی ہیں، RMO اور دیگر اسٹاف کے ہمراہ دواخانے کا تفصیلی معائنہ کیا۔ انہوں نے MLA بجٹ کے ذریعے اور مجلس کی نمائندگی پر کیے جا رہے ترقیاتی کاموں کا بھی تفصیلی جائزہ لیا۔ بعد میں انتظامیہ کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کرتے ہوئے ہاسپٹل ڈیولپمنٹ سوسائٹی کے سالانہ ایجنڈے پر مختلف سفارشات کو منظوری دی گئی، جس میں پارکنگ، کینٹین کے کرایہ ناموں کی تجدید اور دواخانے کے لیے مختلف سامان کی خریدی کو بھی منظوری دی گئی۔ رکن اسمبلی نامپلی جعفر حسین معراج نے فرسٹ لانسر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ نماز جمعہ مقامی مسجد میں ادا کرنے کے بعد انہوں نے مقامی مجلسی ذمہ داروں کے ہمراہ پیدل دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی اور ان کے مسائل دریافت کیے۔
सेंट जोसेफ स्कूल के एक कम उम्र तालिब इल्म की अफसोसनाक मौत का वाक़या होकर 3 रोज ही हुए हैं। अब एक और खानगी स्कूल का 6वीं जमात का तालिब इल्म अपने उस्ताद के जालिमाना सलूक का शिकार होकर शदीद जख्मी हो गया। लंगर हाउस के कृष्णावेनी टैलेंट स्कूल में ज़ेर तालीम 10 साला अनुष यादव लंच के औकात में अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था। उनकी जानिब से फेंका गया चाक का टुकड़ा स्कूल के एक टीचर को जा लगा। इसी बात पर बरहम होकर सुधीर नामी टीचर ने कमसिन अनुष को जानवरों की तरह ज़ुदोकुब किया, जिस पर वो बेहोश हो गया। उसे फौरी मुकामी सरकारी दवाखाना ले जाया गया, जहां डॉक्टर्स ने खानगी दवाखाना मुंतकिल करने का मशवरा दिया। बर वक्त तिब्बी इमदाद दी गई और काफ़ी देर के बाद अनुष को होश आया। लंगर हाउस पुलिस ने सुधीर के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है और तहकीकात जारी हैं। जमाली कुंटा गोलकुंडे में कचरेदान के करीब एक एक्टिवा मोटरसाइकिल बरामद हुई है। बलदी अमले की इत्तला पर गोलकुंडा पुलिस फौरी वहां पहुंची, गाड़ी को पुलिस स्टेशन मुंतकिल किया और मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात की जा रही है। बहादुरपुरे के स्क्रैप का कारोबार करने वालों ने पुलिस की कार्रवाई के खिलाफ एहतजाजी धरना दिया। एहतजाजी ताजरों ने सिलसिले में जुमे के दिन अपना कारोबार बंद करके एक रैली निकाली। इस मौके पर एहतजाजियों ने पुलिस के खिलाफ नारेबाजी की। वाज़ेह है कि 2 दिन पहले बहादुरपुरा पुलिस ने स्क्रैप का कारोबार करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए सामान जब्त कर लिया था। एसीपी बोयनपल्ली पुलिस गणेश रेड्डी ने मुकामी गणेश कमेटियों के जिम्मेदारों के साथ एक इजलास मुनक्किद किया। ताजिरों ने इस सिलसिले में जुमे के दिन एक रैली निकाली। उन्होंने गणेश कमेटियों के जिम्मेदारों को हिदायत दी कि वो गणेश मूर्तियां बिठाने से पहले पुलिस की इजाज़त हासिल करें। इसके अलावा त्यौहार को पुरअमन तौर पर मनाया जाए, डीजे का इस्तेमाल न करें और पुलिस के साथ ताउन करने की भी हिदायत दी। इस मौके पर साबिक रुकने बलदिया एम नरसिम्हा यादव भी मौजूद थे। शहर में जगतगीर गुट्टे के कमला परसना नगर में एक जोड़े की लाशें मुश्तबा हालत में दस्तयाब हुई हैं, जबकि जोड़े का बच्चा मकान में तन्हा रोता हुआ पाया गया। तफसीलात के मुताबिक कर्नाटक का साकिन 30 साला मंजुनाथ अपनी अहलिया 26 साला रानी के साथ गुज़िश्ता चंद महीनों से कमला परसना नगर में मुकीम था। जुमे के दिन सुबह उनके मकान से बच्चे के मुसलसल रोने की आवाज़ सुनकर पड़ोसियों ने दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन दरवाज़ा अंदर से बंद था। फौरी पुलिस को इत्तला दी गई। जब दरवाज़ा खोला गया तो दोनों की लाशें नजर आईं। लाशों को फौरी दवाखाना मुंतकिल किया गया। शुबा किया जा रहा है कि मज़कूरा जोड़े ने खुदकुशी की होगी, क्योंकि मंजुनाथ की लाश रस्सी से लटकी हुई पाई गई। उसकी बीवी रानी फर्श पर मुर्दा हालत में दस्तयाब हुई। पुलिस मुख्तलिफ जावियों से इस वाक़े की तहकीकात कर रही है। शाहबाद गुड़ा वाक़े चिलकलगुड़े में एक मेडिकल शॉप को आग लगने से करीब 3 लाख रुपए मालियती अद्वियात व दूसरा सामान जलकर खाकिस्तान हो गया। तफसीलात के मुताबिक जुमे की सुबह के औकात में मेडिकल शॉप में अचानक आग लग गई, जिसने कुछ ही देर में दुकान के कुछ हिस्से को अपनी लिपेट में ले लिया। मुकामी अफराद ने कोशिश करके आग बुझाने में कामयाबी हासिल की। आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट बताई जाती है। चिलकलगुड़ा पुलिस ने एक केस दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी है। कारखाना पुलिस स्टेशन के हुदूद में 2 अफराद एक शख्स की मोटरसाइकिल से 60,000 रुपए नकद रकम लेकर फरार हो गए। मुतासरा शख्स ने मीडिया को बताया कि जुमे के दिन दोपहर के औकात में वायापुर इलाके की SBI बैंक में 60,000 रुपए जमा कराने गया था, जहां 2 अफराद उसका पीछा करते हुए बैंक पहुंचे। दोनों ने रमेश को वहां से ये कहकर रवाना कर दिया कि उससे बैंक मैनेजर बुला रहा है और खुद मोटरसाइकिल की डिक्की से रकम लेकर फरार हो गए। मुतासरा शख्स ने इस सिलसिले में कारखाना पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। जारिया साल 78,000 करोड़ रुपए के कर्जों की फराहमी। रियासती सतह की बैंकर्स कमेटी के इजलास में बैंकर्स का तयक़ुन। टैक्स चोरी के खिलाफ कार्रवाई के मुस्बित नतायज। आइंदा हफ्ते से चेक पोस्ट का दौरा करने वजीर कमर्शियल टैक्स का ऐलान।
ریاستی عازمین حج کا 8واں قافلہ بھی حجاز مقدس پہنچ گیا، تاحال 2720 عازمین روانہ۔ حج ہاؤس میں جگہ کی تنگی کے باوجود انتظامات اطمینان بخش، اقلیتی بہبود کے سیکرٹری کا دورہ، آئندہ سال مزید بہتر انتظامات کا تیقن۔ ایک اور خانگی اسکول میں طالب علم کے ساتھ مار پیٹ، خاطی ٹیچر کے خلاف مقدمہ درج۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔